अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। कुर्ब हज के सफर को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद रहे कि तौहीद का मतलब है एक करना और एक मानना, यानी यह अकीदा रखना कि अल्लाह एक है और ज़ात और सिफात में इसका कोई शरीक नहीं और ना अफ़आल में इसका कोई शरीक है। हजरत सैयद अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या खूब फरमाया है, याद रखो खुदा ताला एक है जो फसलो वसल से बालातर है, दुई इस पर सादिक नहीं आती। इसका एक होना अदद के लिहाज से नहीं कि किसी और के वजूद के साथ मिलकर दो वजूद हो जाएं। वो महदूद नहीं जो जहात में घर कर सके, वो लामकान है जो किसी जगह में समा नहीं सकता, क्योंकि अगर इसके लिए मकान होता तो फिर मकान के लिए भी और मकान होता, जिससे हुक्म फाइलो फेल कदीम हादिस बातल हो जाता। वो अर्ज नहीं जो जोहर का मोहताज हो, वो जोहर भी नहीं जो अर्ज का मोहताज हो, वो तबई नहीं जिससे हरकत सकनात पैदा हो, वो रूह नहीं जो जिस्म का मोहताज हो, वो जिस्म से पाक है जिसके अज़ा हो, वो अशिया के अंदर हाइल नहीं जिससे वो अशिया का हम जिन्स बन जाए, वो किसी चीज के साथ मुत्तहिद नहीं जिससे नजरिया इत्तेहाद साबित हो सके, वो हर नुक्स से मंजा और खामी से बालातर है, वो तमाम खामी और नकाइस से पाक है। इसके मानंद या मिसल कोई नहीं जिससे अपने मानदाह के साथ मिलकर दो हो जाए। इसका कोई बेटा नहीं वरना वो जिनसे इंसानी बन जाता। इसकी ज़ात सफ़ात तगय्युर और तबद्दुल से पाक हैं जिससे इसके वजूद में तब्दीली वाक़या हो सके। वो इन सफ़ात कमाल से मुत्तसिफ है जिसकी खबर इसने मोमिनीन और मुहद्दीन को दी है। वो इन तमाम सफ़ात से बरी है जो काफिर लोग इससे मंसूब करते हैं, हालांकि वो इसकी सफ़ात नहीं। वो हमेशा रहने वाला है, अलीम है, रऊफ है, रहीम है, कदीर है, समी है, बसीर है, मुतकल्लिम है, बाकी है। इसका इल्म इसके अंदर हाइल नहीं, ना इसकी कुदरत इसके अंदर फूंसी गई है, ना ही इसकी समात व बसारत इसके साथ मुत्तसिल है। इसके कलाम में ना तबीज़ है न तजदीद। वो हमेशा से अपनी सफ़ात समेत कदीम है, ना कोई इल्म इसके इल्म से बाहिर है, ना कोई मौजूद इसके इरादा से खारिज है। वही करता है जो चाहता है और वही चाहता है जो जानता है। इसमें मखलूक को कोई दखल नहीं है। इसका हर काम सही है जो इसके दोस्त बसर चश्म कबूल करते हैं। वो खैर और शर का पैदा करने वाला है और खौफ व उम्मीद इसी की जात से है। नफा नुकसान का खालिक भी वही है। इसका हर हुक्म हिकमत है, ना कोई इसको पा सकता है ना इस तक किसी की रसाई है, यानी कमाह का। बहिश्तियों को इसका दीदार होगा लेकिन आमने सामने होना ना होगा, ना शक्ल सूरत जुहद का तस्वर हो सकेगा। दुनिया में औलिया अल्लाह को मुशाहिदा हक हो सकता है, दीदा सिर से न दीदा सर से। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह यही फरमाते, जो करता है अल्लाह करता है, वही कर सकता है, जो चाहता है करता है, जहाँ चाहता है वहाँ करता है। हर शय मलकियत खुदाबंदी है। बंदा जितना बड़ा भी वली बन जाए बंदा ही रहता है, कभी भी रब नहीं बन सकता। अब तमाम चाहने और प्यार करने वालों के सीनों में ये बात रोशन होनी चाहिए कि औलिया अल्लाह की सोबत दिल की धड़कनों में तौहीद खालिस की बुनियाद रखती है, और जितनी आपकी अल्लाह के दोस्त से मोहब्बत मजबूत और गहरी होगी, इतनी ही रब की अजमत और पाकीज़गी कल्ब और ज़हन में मजबूत और मुअत्तर होगी। और जो कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि सूरह रहमान का पैगाम आगे दो, तो सिर्फ कहो कि ये एक रिसर्च है और इससे जाहिर के अमराज से शिफा मिलती है। मैं भी बीमार था, मुझे भी रहमत मिली, आप भी सुने और आगे फैलाएं। लेकिन अगर कोई नेक बनकर इसकी तशहीर करे तो इससे तंग नजरी पैदा होगी, और फिर ये तमाम इंसानों का हक है कि हम अल्लाह की रहमत और इसके दरमियान ख्वामखा रुकावट न बने। तौहीद के इस बयान से यही मकसूद है, ये सब मखलूक अल्लाह ने पैदा की है और वही सबका ख्याल रखने वाला है, वही पालता है, वही शिफा देता है, वही माफ करने वाला है। हमारी दूसरों के बारे में बदगुमानी हमारी हलाकत है। अल्लाह पाक की मेहरबानी है जिसने अपने वली के जरिए हमारे सीनों के अंदर वो वुसअत अता फरमाई जिसने पहचान यानी मार्फत के हुस्न को रोशन किया। कम से कम इतना तो है कि हम कलाम पाक के इस अब्दी पैगाम को बगैर किसी गर्ज़ो गायत के फैला रहे हैं। सबका एक ही अल्लाह है, फैसले का अख्तियार इसी जात को हासिल है। हम खुद किसी के बारे में फैसला न करें ताकि खौफ खुदा का एहसास मजबूत हो। अपने नफ्स पर नजर रखें और इसकी शरारतों को पहचानें कि इसकी मुखालफत ही अल्लाह की मोहब्बत और पहचान है।
یہی وہ روشنی ہے جو کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے پہنچی ہے اور اسی کو دوسروں تک پہنچانا ہے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے نسبت کی مضبوطی صرف واقعاتی اسباب سے نہیں بلکہ یہ تمام واقعات اس سچائی کی جستجو کرنے والوں کے لیے ہمیشہ ممدود و معاون رہیں گے۔ ان واقعات کو تحریر کرنے کا بنیادی مقصد سینے میں نفسی پراگندگی سے نجات حاصل کرنا ہے۔ ہم کیسے تھے، حق تعالیٰ نے اپنی رحمت سے ہمارے عیب ہمیں دکھا دیے، اب دوست کی صحبت کی عطا بھی حکم الہی ہے، اور یہ سارے عیوب اس سے تعلق کو پیار کرنے کی صورت میں سامنے آئے، اور اسی نے اپنی نگاہ سے جو طاقت عطا کی، اسی کے ذریعے اب اس گندگی سے نجات کے لیے کمر بستہ ہیں۔ وارث ہونے کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ میں اس مرد مومن اور اللہ کے دوست کی جگہ پر فائز ہوں، بلکہ وارث کا مطلب در حقیقت اس فکر خاص سے روشن ہونا ہے تاکہ لوگوں تک صحیح بات پہنچ جائے۔ مثال کے طور پر مجھے اکثر ایسے لوگ بھی ملتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں 41 دن تک سورہ رحمان سننے کا کہا گیا۔ اب یہ مبالغہ آرائی اس سچائی کی نفی ہے جس میں کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے صرف 7 دن تک سننے کا حکم دیا۔ آپ نے یہ بھی فرمایا ویسے تو ایک بار سننا ہی کافی ہے، لیکن ہمارے خیالات کے حجم کے سبب یکسوئی کے نہ ہونے کے لیے یہ 7 دن سنے، اور ان 7 دنوں میں ایک لمحے کا 1000واں حصہ ہوگا جب خیالات کا تسلسل ختم ہوگا اور رحمت خداوندی سے روشنی پیدا ہوگی اور ہر بدبختی اور نحوست سے جان چھوٹ جائے گی۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر کسی پر 7 دن تک یہ لمحہ نہ آئے تو وہ دوبارہ 7 دن سنے، اور اگر پھر بھی کچھ نہ ہو تو آخری مرتبہ 7 دن تک سنے، اور اس کے بعد بس یہی کہا جا سکتا ہے کہ یہ صرف بدبختی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پیغام کس نیت سے دیا جا رہا ہے، اور پیغام لینے والے کو یہ بتانا ضروری ہے کہ وہ صرف تلاوت کو سنے اور روبرو اللہ پاک کے رہے۔ اگر کوئی کسی کو 41 دن کا کہتا ہے تو اس بات کے لیے وہ بارگاہ خداوندی میں خود جواب دہ ہے۔ ہم سب مسلمان ہیں اور ہمارے لیے 7 دن ہی کافی ہیں۔ میں تو دیکھ رہا ہوں کہ کیسے یورپ اور دیگر دنیا کے ملکوں میں لوگ 7 دن سننے کے بعد ایسے بدلے تو اس پیغام کو اپنے ارد گرد پھیلا رہے ہیں۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے محبت بھی یہی ہے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے حکم میں تجاوز نہ کیا جائے۔ صرف یہ سوچ لیں کہ ہم سب نے مرنا ہے، پھر اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے کہ اس نے اپنے دوستوں کی صحبت کا حکم دیا تھا، اور یہ کیسی صحبت ہے کہ لوگ انہی کی تعلیمات پر اپنے نفس کا غلاف چڑھا لیں، اور پھر ہمارے اندر کیا روشن ہوا، ہماری فکر کیا ہے۔ ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ اولیاء اللہ مردہ نہیں ہوتے، زندہ ہیں۔ قرآن مجید میں شہداء کو مردہ کہنے کی ممانعت آئی ہے کیونکہ وہ زندہ ہیں۔ اب قرآن حکیم میں جب مختلف انسانوں کے لیے مراتب بیان کیے گئے تو یہ ترتیب آئی ہے، یعنی سب سے بلند مرتبہ انبیاء علیہ السلام کا ہے، اس کے بعد صدیقین یعنی اولیاء کرام ہیں، تیسرے نمبر پر شہداء اور چوتھے نمبر پر صالحین یعنی عام نیک لوگ ہیں۔ اب قرآن مجید میں حق تعالیٰ نے شہداء کو زندہ کہا ہے تو اس سے اوپر کے 2 درجوں والے حضرات یعنی انبیاء اور صدیقین تو بدرجہ اتم زندہ ہوئے۔ اب شاید یہ بات روشن ہو جائے کہ مرشد عین حیاتی بہو، اور ہم اسی احساس کے سبب، ان کے ہونے کے احساس کے سبب کسی قسم کی مبالغہ آرائی سے گریز کریں اور فیض کی اس دولت کو صحیح حالت میں تمام لوگوں تک پہنچائیں۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ سے ملنے والوں کا ایک سانتا بندہ رہتا تھا، اور آپ رحمۃ اللہ علیہ ہر ایک سے فردن گفتگو کرتے اور سب کو یکسوئی کی تعلیم دیتے، دعا کراتے اور سورہ رحمان کا پیغام دے کر رخصت فرماتے۔ اس کے علاوہ آپ رحمۃ اللہ علیہ سرکاری، نیم سرکاری، پرائیویٹ دفتروں میں خود تشریف لے جاتے اور ان سے ملتے اور خوف خدا کی تلقین فرماتے۔ شاید ہی کوئی ایسا سرکاری یا نیم سرکاری دفتر ہو جہاں آپ نہ گئے ہوں۔ فنون لطیفہ کے تمام شعبوں کے لوگوں سے ملے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ صرف ایک ہی بات کہتے، سورہ الرحمان سنو اور اللہ کی رحمت سے موج کرو۔ ویورز، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔